अस्सलाम वालेकुम जी। आज इस व्लॉग के अंदर हम बात कर बोंगा बुजदार जो है वो हम जिक्र कर चुके हैं, लेकिन फिर फरमाइश आई कि दोबारा उसका जिक्र कीजिए। जब वो चीफ मिनिस्टर बना था तो उस साल का उसका टैक्स रिटर्न जो था वो 7 लाख के उसके असासे शो कर रहा था, और जब उसने चीफ मिनिस्टरशिप छोड़ी है उस साल उसके डिक्लेयर्ड असासे अनडिक्लेयर्ड का कोई जिक्र नहीं है, वो तकरीबन 2 अरब रुपए से क्रॉस कर चुके थे। तो ऐसी कौन सी तरक्की हो गई, ऐसी कितनी कि उसको तनख्वाहें मिल गई कि वो हो गया। तो वो तो खैर वो भुगत ही रहा है, लेकिन एक और बड़ी करारी और मज़ेदार खबर है। और करारी और मज़ेदार खबर जो है वो कैसे हो सकता है कि उसमें पिंकी पीरनी का जिक्र ना हो। पिंकी पीरनी की फ्रंट लेडी या पिंकी पीरनी की कैश गर्ल जिसको कहना चाहिए, क्योंकि कैश बॉय होता है ना, तो वो हम उसका तर्जमा करें तो कैश लेडी, कि जो उसके बिहाफ के ऊपर जाके पैसे पकड़ के लाती थी। वो रियाज मलिक की साहबजादी की ऑडियो जो लीक हुई थी सबसे पहले रियाज मलिक के साथ गुफ्तगू करते हुए, कि वो कहती है कि मैंने 3 कैरेट का नहीं लेना, 5 कैरेट का लेना है। और उसने कहा कि फिर वो पहले वाला तोहफा तो वापस ले आना, कहीं वो भी ज़बत ना, वो भी वो चोरी ना कर जाए। तो वो उसने कहा हाँ वो तो मैंने उसे कह दिया कि भिजवा दो फौरी तौर पे हमें। तो वो बेसिकली वो 5 कैरेट की जो है ना वो वाली गोगी, जो कि बेसिकली तो एक प्लेयर थी ना हॉकी की और बैडमिंटन की, नेशनल लेवल के ऊपर उन्होंने पंजाब को रिप्रेजेंट भी कर रखा है, या डिस्ट्रिक्ट लाहौर को रिप्रेजेंट कर रखा है। बुनियादी तौर पर शेखुपुरा और उकाड़ा से ताल्लुक़ था उनका। ऐसी ख़वातीन के डाक खाने एक से ज़ायद हुआ करते हैं। तो वो जो पिंकी अपना गोगी हैं, फरा गोगी, एहसन जमील गुज्जर साहब की दूसरी बेगम साहिबा जो हैं, वो जो हैं वो दुबई में मुकीम थी। उनको सबसे पहले इमरान खान ने रियाज मलिक के त्यारे के ऊपर पाकिस्तान से फ़रार करवाया था, तो वो दुबई मुकीम थी। तो ताज़ा तरीन इतलात ये हैं कि दुबई में जाके उन्हें UAE हुकाम ने कहा कि आप यहाँ से इधर उधर हो जाएं, वरना हमें आपको गिरफ़्तार करके पाकिस्तान के हुकाम के हवाले करना पड़ेगा। तो उस बुनियाद के ऊपर वो वहाँ से दौड़ी हैं, और जो ताज़ा तरीन इतला है उसके मुताबिक उन्होंने इटली जाके स्टॉप किया है। हमने बहुत सारे इसके ऊपर तहकीकात भी की और सोचा भी, मेरा ख्याल है कि वो इटली गई हैं। इटली उनका स्टॉप ओवर तो हो सकता है, लेकिन उनकी मंजिल नहीं हो सकती। मंजिल उनकी होगी माल्टा। अच्छा, माल्टा क्या है? तो कहोगे माल्टा खाना रहा हो, नहीं पाया माल्टा, वो नहीं। माल्टा एक जजीरा है, ऑफ शोर जजीरा है, ऑफ शोर या जिसे कहना चाहिए टैक्स फ्री हेवन है। और यूरोप की और ख़ास तौर पे इटालियन जो हैं वो दुनिया के अंदर इस तरह की 2 नंबरियों के अंदर बड़ा मुकाम रखते हैं। ठीक है, तो उन्होंने अपना एक जजीरा बनाया हुआ, जिस तरह ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड है कि बरतानिया की सारी 2 नंबरी जो है या टैक्स बचाने की सारी जितनी भी तगो-दो और जद्दोजहद है वो ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड के ज़रिए तकमील पाती है। इसी तरह इटली ने और उसके हमसाया यूरोपियन ममालिक जिसके अंदर स्पेन वगैरह भी शामिल हैं, ठीक है, उन्होंने अपना टैक्स हेवन बनाया हुआ है माल्टा को। माल्टा एक खूबसूरत सा जजीरा है, सहरा उसके बड़े मारूफ हैं। बहुत सारे जो व्लॉगर्स हैं यूरोप के और ख़वातीन व हज़रात वो उन जजीरों पे जाते हैं और पलसेटियाँ मारते हैं, और पलसेटियाँ मार के अपनी वीडियोज़ और सेल्फ़ीज़ बनाते हैं और अपने टिकटॉक के ऊपर और यूट्यूब के ऊपर वहाँ पे पोस्ट करते हैं, और यूँ वो डॉलर कमाते हैं। तो माल्टा एक जजीरा है और उसके सहरा बहुत मारूफ हैं, बस उसका इतना ही तारुफ काफ़ी है। लेकिन माल्टा एक ऑफ शोर हेवन भी है। यूरोप के अंदर से लूटी हुई दौलत जो है वो ज़्यादातर उमरा वहाँ पे डंप करते हैं, वहाँ पे वाइट करते हैं, और माल्टा के ज़रिए जो है वो दूसरे मुल्कों को या अपने मुल्कों में ही वापस लेके जाते हैं। यूँ वो टैक्स बचा लेते हैं, जो बाज़ सूरतों के अंदर 40 और 45% तक भी पहुँचता है। वो 40 या 45% का टैक्स बचा लेते हैं। पाकिस्तान के अंदर भी एक माल्टा स्कैंडल हुआ था। पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी शख्सियत जो कि आजकल फ्रांस की गलियों में जलील होती फिर रही हैं, उनका भी कोई माल्टा कनेक्शन है। उनका है, उनके कोई समधी हैं, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा जायदादें जो हैं वो वहाँ पे ली हुई हैं। मेरा ख्याल $1 करोड़ के साथ माल्टा के अंदर आपको पासपोर्ट भी मिल जाता है, जो कि शेंजन कंट्री के ऊपर के अंदर आपकी एंट्री और शेंजन कंट्री का वो समझा जाता है। तो बहुत सारे जो मतलब के बड़े हैं ना, वो जिसे कहना चाहिए बड़े लुटेरे हैं,
چھوٹے نہیں، چھوٹے موٹے کے لیے تو آذربائیجان یا باکو وغیرہ یہ سارے ہیں. یہ جو بڑے والے لٹیرے ہوتے ہیں نا، جو کروڑوں ڈالرز انہوں نے جا کے ڈمپ کرنے ہوتے ہیں یا وہاں پہ لگانے ہوتے ہیں. مالٹا اسکینڈل کیا ہے؟ مالٹا اسکینڈل یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ایک ان ایون موومنٹ جو تھی وہ نوٹ کی تھی کہ مالٹا سے پاکستان کے اندر سرمایہ کاری ہونا شروع ہو گئی تھی. تو وہ پھر اپنا بہت سارے لوگوں نے اس کے اوپر سٹوری بھی کی ہے. ہمارے بھائی احمد نورانی نے بھی سٹوری کر رکھی ہے اس کے اوپر. آپ ان کی فیکٹ فوکس نامی ویب سائٹ پہ جائیے تو وہاں سے آپ کو مل جائیں گی. تو مالٹا بیسیکلی وہ ہے پاکستان کے اندر پراپرٹی میں سے پیسے بنائے اور پراپرٹی میں سے بھی ڈی ایچ اے میں سے پراپرٹیوں میں سے یہ وہ کر کے مطلب دیکھیں نا 72 ایکڑ لینڈ ہو اور اس کو جو ہے وہ ڈی ایچ اے جو ہے وہ قبول ہی نہ کر رہا ہو تو ایک صبح حکم آ جائے کہ یہ لینڈ قبول کر لیا اور یہ بیسیکلی کمرشل ہب سینٹر بنے گا یہاں کا. تو وہ 72 ایکڑ جو ہوتی ہے نا وہ پھر میرا مطلب ہے کہ 72 خرب میں جا کے کنورٹ ہو جاتی. ٹھیک ہے نا. تو وہ پھر پیسے اتنے سارے کہاں رکھیں؟ تو وہ پیسے پھر وہاں پہ رکھیں. جب سمدھی کا سمدھی جو ہے وہ ایف پی سی سی آئی کا صدر بھی ہو تو پھر بزنس مینوں کو گھیر کے وہ ساری جائیدادیں تھمانا ان کو یا سارے پلاٹ تھمانا کوئی بڑا مسئلہ نہیں رہتا. بہت بڑی بات کہہ گیا ہوں میں. ٹھیک ہے. سمدھی کا سمدھی. ٹھیک ہے. چلیں بیگم کی سمدھی کا سمدھی. کل ایک زرداری صاحب جو تھے وہ تقریر کر رہے تھے ایف پی سی سی آئی کے آفس کے اندر تو ان کے دائیں بائیں 2 حضرات بیٹھے ہوئے تھے. تو مجھ سے ایک صاحب نے پوچھا کہ یہ جو دائیں طرف صاحب بیٹھے ہیں یہ کون ہیں؟ میں نے کہا کہ بشرا بی بی المعروف پنکی پیرنی کے سمدھی کے چاچو ہیں. میری طرف غور سے دیکھا ہے یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے کہا کہ ہاں. کہتے اچھا دوسری طرف کون بیٹھے؟ میں نے کہا کہ یہ صاحب جو ہیں اچھا دونوں میرے سے بہت پیار کرتے ہیں جہاں پہ مل جائے گلے لگاتے ہیں. ٹھیک ہے. اس لیے میں نام نہیں لے رہا دونوں کے لیکن دونوں اندروں ڈردے بھی میرے کو بڑا نہیں کہ وہ خبر آئی فکرہ آیا تو انہیں کوئی تعلقات کا لحاظ نہیں کرنا تو فکرہ آ گیا. میں کہا دوسرے جو ہیں وہ جنرل ریٹائر قمر جاوید باجوہ صاحب کے سمدھی ہیں. کہنے لگا یار میں نے تیسرے کے بارے میں آپ سے نہیں پوچھا. میں کہا پوچھو پیچھے جڑا بیٹھا میں ہوتا بھی ادھر فتوانو دس دینا وا. ہم جو اکنامک جرنلزم کی دائیاں ہیں ہمارے پاس اور ہے ہی کیا. ٹھیک ہے. یہی ہے نا ہمارے پاس. تو کہنے لگے یار آپ تو بڑی خوفناک باتیں کر. میں کہا خوفناک باتیں کیا ہیں؟ میں آپ کو پورے نام بتا دیتا ہوں بچوں کے جن کے رشتے جن کی طرف اور جن کے آگے بہن کا رشتہ ان کی طرف ہوا ہے میں آپ کو پورا نام بتا دیتا ہوں. تو خیر انہوں نے جو تھا پھر ہم سے مزید نہیں کچھ پوچھا. تو خیر بات ہم کر رہے تھے کہ گوگی جو ہیں وہ اطلاعات یہ ہیں کہ وہ پہنچی ہیں اٹلی. لیکن میرا خاکسار کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کا قیام اٹلی میں نہیں ہونا چاہیے. انہیں مالٹا جانا چاہیے کیونکہ بہت سارے پیسے مالٹا کے اندر بھجوائے گئے تھے. کیونکہ اب دیکھتے ہیں نا کہ جب باس اپنا سٹیک وہاں پہ بھجوا رہا ہے تو پھر میں بھی بھجواؤں تو وہ پھر ایسی صورتوں میں ہو جایا کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو بہرحال یہ بڑی خبر ہے کہ وہ پاکستان اب پتہ نہیں یورپین یونین کے ساتھ پاکستان کا اس طرح کا ایشو ہے کہ نہیں. برطانیہ کے ساتھ تو ہے پاکستان کا معاہدہ. یقیناً یورپین یونین کے ساتھ بھی ہوگا اور یورپین یونین کے ساتھ ہوگا تو ہفتہ 10 دن 15 دن مہینہ 2 مہینے کے اندر وہاں تک بھی ہمارا پہنچ جائے گا لا جو ہے. اور انہیں کہے گا اگر وہاں پر لا پہنچتا ہوتا تو پھر وہ جو شہزاد اکبر صاحب ہیں حضرت قبلہ گینڈا صاحب وہ نہ پھر وہاں پہ جا کے اسکاٹ لینڈ کے جو ہیں ساحل ان کے اوپر کچھا پا کے گھوم رہے ہوتے مطلب نکر پہن کے تو گھوم رہے ہوتے وہ پھر نہ گھوم رہے ہوتے. میرا خیال یورپین یونین کے ساتھ کوئی اس طرح کا نہیں ہے حوالگی کا. تو یا شاید یہ بھی ہو کہ ان کے کوئی ریڈ وارنٹ بھی جاری نہ ہوئے ہوں. تو دیکھیں اب کیا ہوتا ہے. بہرحال پنکی پیرنی کی کیش لیڈی جو ہیں یا کیش گرل جو تھیں گوگی جو تھیں وہ وہاں سے فرار ہو کے اگلی منزلوں کی راہی ہو چکی ہیں. جب تک آپ کے پاس یہ ولاگ پہنچتا ہے پتہ نہیں ہو رہا ہوگا کتنے ٹور گئی ہوئے. لیکن بہرحال اس کو تو انجوائے کریں نا اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ میں پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.